अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आपने अक्सर ये बात सुनी होगी कि छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है, लेकिन बाज लोग इस बारे में शकूक व शुबहात रखते हैं कि इसको मारना चाहिए या नहीं, और बाज इससे मना करते हैं। लेकिन इस बारे में हकीकत क्या है, ये तो हमें इस्लामी मालूमात की रोशनी में मालूम हो सकता है। इस हवाले से हमें हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस क्या सबक देती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में छिपकली के साथ कैसा मामला करने को कहा गया और रवायात में छिपकली के बारे में क्या कहा गया है। आया इसको मारने पर सवाब के बारे में कोई रवायत है, या सवाब मिलता है तो कितना सवाब मिलता है। इन सब के बारे में जानने के लिए हमारी वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, छिपकली रेंगने वाले कीड़ों के गिरोह का एक कीड़ा है और इस गिरोह में एक बड़ी तादाद में पाया जाने वाला रुकन है, जिसकी 5000 इकसाम हैं, और ये बरआज़म अंटार्कटिका के अलावा सारे बरआज़मों में पाया जाता है। ज़्यादातर छिपकलियों की 4 टांगें, 2 बैरूनी कान और लंबी दुम होती है। ये कर्मखोर हैं, यानी छोटे कीड़े मकोड़े खाता है। इनकी कई अक़साम में रंग बदलने के लिए हैरत अंगेज़ सलाहियत होती है, जो शिकारी जानवर से बचने के लिए होती है। ताहम ये खुसूसियात तमाम छिपकलियों में नहीं पाई जाती। नाजरीन, छिपकली का नाम सुनते ही अक्सर लोग कराहत महसूस करते हैं, जबकि ख़वातीन को तो इसके नाम से भी डर लगता है। अक्सर ख़वातीन जब इसको देख लेती हैं तो अचानक से एक चीख की आवाज़ आती है और पता चलता है कि किचन या बाथरूम में या बेडरूम में छिपकली घुस आई है। आपको बताते चले कि छिपकलियां आम तौर पर एक रेंगने वाला जानवर है, जो आम तौर पर घरों की छतों और दीवारों पर पाया जाता है। इसकी बाज़ इकसाम जहरीली ज़रूर होती हैं, मगर आम तौर पर घर में पाई जाने वाली छिपकलियां जहरीली नहीं होती। बस इनको देखकर कराहत का एहसास ज़रूर होता है। छिपकली की बहुत सी अक़साम हैं, जिनमें से बाज़ जंगलों में पाई जाती हैं। कुछ जिसामत में बड़ी होती हैं और कुछ उनमें छोटी जिसामत की होती हैं। चाहे बड़ी हो या छोटी, लेकिन हमारा आज का मौजू छिपकली को मारने के बारे में है कि आया छिपकली को मारना जायज़ है या इसमें सवाब मिलता है या नहीं। इस बारे में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तालीमात दी हैं। नाजरीन, आम तौर पर मुसलमानों का मानना है कि छिपकली को मारना इंतहाई सवाब का काम है, और अगर इनको ना मारा जाए तो उसको घर से ज़रूर निकाल देना चाहिए। इसकी मौजूदगी मनहूसियत का सबब करार दी जाती है, और इसको मनहूस समझने में क्या वजह है, वो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंके जाने का वाक़या, और इसमें छिपकली का किरदार, जिसके बारे में तारीख़ की किताबों में लिखा है कि जब नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत की दावत देने पर आग में डालने का हुक्म दिया, तो उस वक्त ये वाक़या कुर्रा अर्ज़ का एक कर्बनाक सानहा था, जिसका जिक्र इंसानों के अलावा चरिंदों परिंद जिनों इंस सब के दरमियान हुआ। इस मौके पर एक रवायत के मुताबिक जब च्यूंटी और छिपकली के दरमियान इस वाक़े का जिक्र हुआ, तो च्यूंटी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद की तरफदारी की थी। एक और रवायत के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया, उस मौके पर छोटे परिंदे भी अपनी इस्तात के मुताबिक अपनी चोंच में पानी भरकर उस आग में डाल रहे थे, ताकि ये आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हो सके। उसी मौका पर ये छिपकली ही थी जो इस आग को अपनी फूंकों से मज़ीद भड़काने की कोशिश कर रही थी। एक और रवायत के मुताबिक एक और सहाबी फ़की बिन मुग़ीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आज़ाद करदा एक ग़ुलाम जब बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर गई, तो उन्होंने वहाँ एक नेज़ा पड़ा हुआ देखा। उन्होंने बीबी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से दरियाफ्त किया कि इसका क्या मकसद है, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये छिपकली को मारने के लिए है, क्योंकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचाने की कोशिश कर रहे थे,
تب یہ چھپکلی واحد جانور تھی جس نے اس آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی تھی۔ واللہ عالم۔ ناظرین، آئیے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ چھپکلی کو مارنے کے بارے میں ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا تعلیمات دی ہیں۔ احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق عربی زبان میں چھپکلی کو وزغ کہا جاتا ہے۔ البتہ اس کی کئی اقسام ہیں۔ گھر میں پائی جانے والی چھپکلی وزغ کی ہی ایک قسم ہے اور اسے وزغ سے نکالنا درست نہیں۔ جب اس کے حوالے سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ اللہ کے رسول نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جلائی گئی آگ میں پھونکے مارتی تھی، روایت صحیح بخاری۔ اور ایک اور جگہ فرمایا کہ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا اور اسے فاسق قرار دیا، روایت صحیح مسلم۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلے کہ چھپکلی کو مارنے کی حکمت اس کا فاسق اور موذی ہونا ہے، یعنی ایذا دینے والی مخلوق ہے، اور ایذا دینے والی مخلوق کو ہلاک کرنے کا اسلام میں حکم ہے تاکہ بنی نوع انسان کو اس کی ایذا سے بچایا جا سکے۔ ناظرین، کتنے ہی ایسے واقعات سننے اور اخبارات میں پڑھنے کو ملتے ہیں کہ چھپکلی کھانے یا پینے کی کسی شے میں گر گئی تو اس کے زہریلے پن سے اہل خانہ کی موت واقع ہو گئی۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں رات کو سونے سے پہلے کھانے اور پینے کے سارے برتن اچھی طرح سے ڈھانپنے کا حکم دیا ہے، اور اس کے پیچھے بھی یہی حکمت ہے کہ کوئی چھپکلی یا زہریلی چیز برتن میں نہ گر جائے جو کہ بعد میں نقصان کا سبب بنے۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ چھپکلی کو مارنے پر کتنا ثواب ملتا ہے اور اس کے بارے میں کیا روایت ہے۔ فضیلت بیان ہوئی ہے کہ جیسا کہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس کا ترجمہ ہے، جو چھپکلی کو ایک چوٹ میں مار دے اس کے لیے اتنی اتنی نیکیاں ہیں، جو اسے دوسری چوٹ میں مار دے تو اس کے لیے پہلے شخص سے کم اتنی اتنی نیکیاں ہیں، اور اگر کوئی تیسری چوٹ میں مار دے تو اس کے لیے دوسرے سے کم اتنی اتنی نیکیاں ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جس کا ترجمہ ہے، جو شخص کسی کرلے یعنی چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مار ڈالے اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، دوسری چوٹ میں مارنے والے کے لیے اس سے کم اور تیسری چوٹ میں مارنے والے کو اس سے کم۔ تو ناظرین، معلوم ہوا کہ چھپکلی کو مارنے کا حکم بھی ہے اور اس پر 100 نیکیاں بھی ہیں، اور ایک بار میں نہ ختم کیا گیا تو اس کی نیکیاں کم ہوگی۔ لہٰذا چھپکلی کو دیکھتے ہی ثواب کی نیت سے اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم سمجھ کر مار دینا چاہیے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔